सोलर सिस्टम कितने में लगा रहे हैं, रेट काफ़ी हद तक कम हो गए हैं। आपका 10 महीने में पैसे पूरे हो रहे हैं। मैं तकरीबन 2 लाख रुपया महीना सेव कर रहा हूँ। मेरे जो प्रोड्यूस हो रहे हैं वो हो रहे हैं 1600 से 2000 यूनिट। तो पैसे तो मेरे तकरीबन 2 से 3 साल पहले ही पूरे हो गए थे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रियाज़ खोसा, मैस्ट्रो सोलर सिस्टम, डिफेंस रोड, लाहौर आपसे मुखातिब हूँ। आज हम बात करेंगे सोलर के रेट्स के बारे में थोड़ी सी, कि रेट्स काफ़ी हद तक कम हो गए हैं और अब तो मेरा अपना ख्याल है कि ब्रेक इवन के करीब करीब पहुँचे हुए हैं। क्योंकि आप देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे बार बार रेट्स आ रहे होते हैं। इस वक्त जो अगर हम ये कहें कि FOB कराची के जो रेट है वो तकरीबन कुछ 35 से 37 रुपये है, डिपेंड करता है ब्रांड पे, कंपनी पे। जब 35 से 37 रुपये अगर है कंटेनर का रेट FOB, वो भी 6 कंटेनर का रेट है, तो डेफिनेटली जो हमें मिलेगा, यानी यूज़र को जो मिलेगा वो 40 प्लस में मिलेगा। तो इस वक्त रेट जो है वो वेरी कर रहा है, 40 से लेके कोई 50 तक रेट जो है ना वो डिपेंड कर रहा है इसका, पर वाट हम बात कर रहे हैं। तो इस वक्त मेरा ख्याल है कि जो ज़ाहिर है हम सब लोग रोज़ों में मसरूफ़ हैं, अपने मसली जो है ना उसमें मसरूफ़ हैं, तो शायद लोगों का रुझान जो है वो सोलर की तरफ कम है। लेकिन जो रेट है वो काफ़ी वाकई नीचे आए हुए हैं और काफ़ी हद तक नीचे आए हुए हैं। 50 रुपीज़ से नीचे ही इस टाइम तकरीबन सारे रेट आए हुए हैं। और अगर हम पिछले साल की बात करें तो पिछले साल इसी अगर हम रमज़ान की बात करें तो रमज़ान में जो रेट थे तकरीबन कोई 60 से ऊपर थे, यानी 60 और 80 के दरमियान थे। तो अब जो रेट है वो बहुत नीचे है। ये दूसरा जो है वो लोग आजकल ये पूछ रहे हैं कि जी आप जो है वो सोलर सिस्टम कितने में लगा रहे हैं। हमने तो वो आप पर अभी तक बरकरार रखी है, जो अपने जो मतलब समझ रहे हैं कि हमारे मिडिल क्लास लोग हैं जो बहुत ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए हमने वही जो 5 किलोवाट का ऑन ग्रिड सिस्टम है वो हमने 5 लाख रुपये में रखा हुआ है। 10 किलोवाट का 10 लाख में रखा हुआ है। नेट मीटरिंग इसके अलावा है। नेट मीटरिंग के रेट इंक्रीज़ हो रहे हैं क्योंकि नेट मीटरिंग में एक तो वापडा ने अपना डिमांड नोटिस बढ़ा दिया, दूसरा आपको पता है उसमें अल्लाह माफ़ करे जो गिव अवे है और वो चीज़ें सारी, वो तो आपको पता है काम जिस तरह होता है पाकिस्तान में, वो सबको पता है। तो उस हवाले से जो हमारा पैकेज है वो अपनी जगह पे बरकरार है। तो इसके अलावा दूसरा जो सवाल बार बार लोग कमेंट्स में कर पूछते हैं कि जी बैटरी कौन सी अच्छी है, क्या लिथियम अच्छी है या ट्यूबलर अच्छी है। तो लिथियम और ट्यूबलर का कंपैरिजन बनता ही नहीं है। ट्यूबलर पानी वाली बैटरी है और लिथियम जो है वो उसमें प्रॉपर सेल होते हैं। लिथियम एग्जैक्ट वही टेक्नोलॉजी है जो आपके मोबाइल में यूज़ होती है, यानी उसमें चार्ज कब होना है, 1 से 2 घंटे में चार्ज हो जाना है। और ये वही लिथियम है जो गाड़ियों में भी IP4 इस्तेमाल होती है। आपको पता ही होगा कि गाड़ियाँ भी इलेक्ट्रिक आ रही हैं। तो वो जो बैटरी यूज़ हो रही है उसका कंपैरिजन ट्यूबलर के साथ कर ही नहीं सकते आप। ट्यूबलर बिल्कुल अलग चीज़ है और ट्यूबलर हैवी लोड के ऊपर जब 50 एम्पेयर से ज़्यादा डिस्चार्ज करंट तो बिल्कुल ही बैठ जाती है। तो जो दोस्त अब आप अफोर्ड कर सकते हैं उसको तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि वो जो है वो अपना ट्यूबलर की बजाय लिथियम पे जाए। मैं तो ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे, मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी राय से काफ़ी लोगों को इख्तलाफ हो सकता है। मेरी राय ये है कि जो ट्यूबलर से बेहतर तो यूज़ जो ब्रांडेड आती है लिथियम वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि लिथियम जो लिखा होता है वो उसमें वो चीज़ होती है और वो हैवी लोड के साथ चल सकती है। उसमें ऐसा मैकेनिज्म है तो हैवी लोड को यानी AC वगैरह को आराम से चला सकती है। वो कैलकुलेटेड है, उसमें प्लस माइनस नहीं है। यानी अगर आपकी 100% बैटरी चार्ज है, 5000 का वाट लोड है, 5000 वाट आपका लोड चल रहा है तो 1 घंटा बैकअप देगी। 1000 का चल रहा है तो 5 घंटे बैकअप देगी। वो कैलकुलेटेड उसमें मैकेनिज्म है। तो और फ्यूचर भी डेफिनेटली जो है वो लिथियम का ही है। और लिथियम की लाइफ जो है ना वो तकरीबन इस टाइम जो कंपनीज क्लेम कर रही हैं वो 10 साल क्लेम कर रही है, 8 से 10 साल। अगर से हम अगर उसको 7 ईयर्स भी कहते हैं, 5 ईयर्स भी कहते हैं, तो मेरा ख्याल है कि अगर वो ट्यूबलर हो तो हम आपको 2 दफ़ा बदल देंगे और जो दूसरी है लिथियम हमारी वही रहेगी। तो मेरे हिसाब से जो है ना वो लिथियम ज़्यादा बेहतर है। तो अब हम आ जाते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी का रेट है। एक खबर के मुताबिक कि इस पिछले महीने 5 रुपये बढ़ा था और इस दफ़ा फिर उन्होंने 2 रुपये समथिंग बढ़ाया, यानी तकरीबन 7 रुपये बढ़ चुका है। ये जो नई गवर्नमेंट है उसके उसमें 7 रुपये ये बढ़ चुका है। तो अब जो 7 रुपये बढ़ चुका है तो अब आप खुद बताएं कि तकरीबन ये अभी मैं कल ही चेक कर रहा था कुछ 60 रुपये से ऊपर चला गया है। तो अगर आपका फर्ज करें 1000 यूनिट मंथली कंज्यूम होता है
تو آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ کا جو بل ہے وہ لاکھ روپے سے اوپر آئے گا ٹیکسز وغیرہ ڈال کے 3 فیز میٹر کا۔ اب جو ہم اگر بات کریں کہ جی مجھے دوست اب آپ پوچھتے ہیں کہ جی ہمیں سیونگ کیا ہوگی، اگر آپ 1000 واٹ کی سیونگ کو چیک کریں تو میں کنفرم آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ آپ کا 90,000 سے 1 لاکھ روپیہ مہینہ سیو ہوتا ہے۔ اور 1000 واٹ کس طرح ریسیو کر سکتے ہیں ہم، کس طرح اس کو وابڈا کو واپس بھیج سکتے ہیں؟ 10 کلو واٹ کے ایک سسٹم سے ہم 1000 سے 1500 یونٹ ہر مہینے وابڈا کو واپس بھیج سکتے ہیں، اور اس سے آپ کی بچت کتنی ہوتی ہے؟ کم از کم 1 لاکھ روپے۔ یعنی اگر آپ نے 10 کلو واٹ کا سسٹم لگایا ہے اور وہ 10 لاکھ میں ہی لگا ہے تو وہ آپ کا 10 مہینے میں پیسے پورے ہو رہے ہیں، جو کہ پہلے 3 سال میں پورے ہوتے تھے، اب کیونکہ بجلی مہنگی ہو گئی تو 10 مہینے میں پورے ہو رہے ہیں۔ اور ایک سوال اور بھی لوگ کرتے ہیں جی آپ نے اپنا سسٹم جو لگایا ہوا ہے وہ کیا ہے اور اس پہ کتنا سیو کر چکے ہیں؟ تو میں ایک رفلی کیلکولیشن بتاتا ہوں، ایگزیکٹ تو نہیں بتا سکتا لیکن رفلی کیلکولیشن کے مطابق میں نے اگر فرض کریں 2019 میں سسٹم لگایا تھا، اس میں میرے جو پروڈیوس ہو رہے ہیں وہ ہو رہے ہیں 1600 سے 2000 یونٹ، یعنی میں تقریباً 2 لاکھ روپیہ مہینہ سیو کر رہا ہوں۔ اور 2 لاکھ میں سے میں نے 5 سالوں میں، اب آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ میں نے تقریباً کوئی مطلب سمجھ لیں کہ وابڈا کی طرف ہی میرا چلتا رہتا ہے کریڈٹ، اور مجھے کبھی بل نہیں آیا تقریباً 5 سال ہونے والا۔ تو پیسے تو میرے تقریباً 2 سے 3 سال پہلے ہی پورے ہو گئے تھے۔ اب جو ہے وہ میں اگر میں گرمی میں اے سی بھی چلتے ہیں، 4-5 اے سی بھی چلتے ہیں اس آفس میں، اور کمپیوٹرز بھی ہیں، لائٹس بھی ہیں، ڈسپلے کے لائٹیں بھی ہیں، تو مطلب لیب بھی ہے، اس میں سمجھ لیں کہ تقریباً 3 سے 4 فلور کو فیڈ کرتے ہیں ہم۔ اور 3-4 فلور میں ہمارا جو پہلے بل آتا تھا، یعنی میں اگر آپ 19 کی بات کروں تو پہلے مہینے میں 50,000 بل آیا تھا۔ اس کے بعد جب سے ہم نے نیٹ میٹرنگ کرائی الحمدللہ تو کوئی بل نہیں ہم نے وابڈا کو پے کیا، بلکہ ہمیشہ وابڈا کی طرف ہمارے پیسے رہتے ہی ہوتے ہیں۔ تو اس طرح جو ہے وہ اگر آپ اپراکسیمیٹ اگر 10 کلو واٹ کی ہم کیلکولیشن کریں تو 1 لاکھ روپیہ مہینہ 10 کلو واٹ سیو کیا کرے گا، اور سال میں 12 لاکھ روپیہ آپ کو سیو ہوگا۔ تو اب جو 12 لاکھ روپے کا سسٹم نہیں ہے اور 12 لاکھ روپے آپ نے سیو کر لینا 10 کلو واٹ میں سے، تو میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ اس ٹائم جو ہے وہ بہت مناسب موسم ہے اور بہت ہی آئیڈیل پرائسز ہیں اور سامان بھی اویلیبل ہے۔ تو اگر کوئی دوست اب آپ یہ سوچتا ہے تو اس کو اس مہینے لگوا لینا چاہیے، یا عید کے فوراً بعد بھی لگوا سکتے ہیں۔ تو اب ہم آخری بات کریں کہ وابڈا جو ہے وہ ریٹ کیوں بڑھا رہا ہے۔ وہی پرانی بات ہے کہ کیپیسٹی چارجز ہیں، اوپر سے IMF کا جو ہے وہ بوجھ ہے، اور ایک خبر کے مطابق امریکہ نے کہا ہے پاکستان کو کہ ہم پاکستان کی توانائی کے شعبے میں مدد کرنا چاہتے ہیں۔ آپ اچھی مدد کرنا چاہتے ہیں، ایک طرف سے IMF کے تھرو آپ ریٹ بڑھائی جا رہے ہیں اور ان کو فوکس کر رہے ہیں کہ اپنا ریٹ بڑھائیں، اور دوسری طرف آپ ہمیں پاک ایران گیس پائپ لائن لینے نہیں دے رہے، ٹھیک ہے۔ تیسری طرف سے پاکستان کو آپ محتاج رکھنا چاہتے ہیں، آپ نے اچھی ہماری ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، آپ چینی انجینئرس پہ حملہ ہوا ہے اور وہ جو ہمارے ڈیم پہ کام ہو رہا تھا وہ بند ہو گیا، اور سارے جو مزدور ہیں اور وہاں پہ اتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ سسٹم سارا کلوز ہو گیا۔ وہ ہمارا پاور کا ہی ہے، وہ اگر آپ وہ ڈیم بن جائے تو ہمیں بے شمار ہم فائدے ہیں اس کے، وہ ہمیں ہونے نہیں دے رہے۔ اصل تو یہ سمجھنے کی بات ہے، میں اپنے تمام پاکستانیوں کو یہ کہوں گا کہ یہ سمجھنے کی بات ہے، امریکہ اور انڈیا پاکستان کو گرو نہیں کرنے دینا چاہتے، وہ ہمیشہ سے اس کو محتاج رکھنا چاہتے ہیں۔ باقی اوپر سے منافقت تو چلتی رہتی ہے کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں، ہم وہ کر رہے ہیں، ہم ایسا کرنا چاہتے ہیں، جبکہ ریئل میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور اگر وہ ہمارا ریئل میں واقعی ہماری ہیلپ کرنا چاہتا ہے تو پھر ایسے جو چینی انجینئرس پہ حملہ ہو رہا ہے سب کو پتہ ہے کون کر رہا ہے، خیر اس میں انڈیا کا فائدہ ہے، امریکہ کا فائدہ ہے، اور جو CPEC پہ حملے ہو رہے ہیں، جو افغانستان میں حالات ہیں وہ بھی سب کو پتہ ہے کہ انڈیا کا فائدہ اس میں ہے اور اس کا امریکہ کا فائدہ ہے۔ پاکستان کو امریکہ کی ایک ہی پالیسی ہے کہ وہ پاکستان کو محتاج رکھنا چاہتا ہے، اور جب کوئی بندہ، جب کوئی ملک ایسا سوچتا ہے اس کی یہ پالیسی ہوتی ہے، اور ہم کیا ہیں، ہم جو ہے وہ غلامی کی اس قید میں جا کے اس کی گود میں بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اب یہ سوچنے کی بات ہے، اس پہ ضرور غور کیجیے گا کہ ہمیں جو بندہ کہہ رہا ہے کہ جی، جو ملک ہمیں کہہ رہا ہے کہ جی ہم آپ کی توانائی کی ضروریات پوری کرنا چاہتے ہیں، اصل میں وہ ہمیں محتاج رکھنا چاہتے ہیں۔ اس پہ ضرور غور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے بہت ساری محبتوں چاہتوں کے ساتھ اجازت دیجیے، اگلے بھی علاج تک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔